سره لیک مسعد خان دی سنم دی جی تاسو سعادت خان ثابت خان تاسو چرته تللی وئ مې عمرې عمرې کله راسې راغی मर्दान में कोरोना वायरस से मौत वाक़या होने का मामला ज़िले इंतज़ामिया ने मुतलका यूसी को लॉकडाउन कर दिया। यूनियन कौंसिल मंगा से किसी को बाहर जाने या अंदर आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ने पुलिस समेत तमाम मुतलका अदारों को आगाह कर दिया। मर्दान मेडिकल कम्प्लेक्स में कोरोना वायरस से जाँ बहक शख्स का ताल्लुक यूनियन कौंसिल मंगा से था। मुतलका शख्स एक हफ्ता पहले उम्रे से आया था। यूनियन कौंसिल में आने जाने पर पाबंदी आवाम की भलाई के लिए लगाई गई है। कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज 8 मार्च को सऊदी अरब से पेशावर पहुंचा था। 50 साल सादत खान कोरोना वायरस की वजह से जाम बहक हुआ। सादत खान उम्रे की सादत हासिल करने सऊदी अरब गया था। उम्रा करने के बाद वापस लौटने पर घर पर तकरीब का इनकाद किया। तकरीब के मौका पर सादत खान सैकड़ों अजीज़ व कारब से मिला। सादत खान अपनी बीवी, 3 बेटों, 3 बहुओं और 2 बेटियों के साथ रहायश पजीर था। 18 मार्च को जाम बहक सादत खान का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया था। कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज को डॉक्टर मंजा ने तिबी इमदाद फ्राहम की। डॉक्टर मंजा भी कोरोना वायरस के असरात से मुतासर हो गई। कोरोना वायरस से मर्दान में मरने वाले शख्स के मरने से पहले की फुटेज, आइए फुटेज में देखते हैं कि मरने वाले शख्स ने मरने से पहले क्या बातचीत। आइए आपको सुनाते हैं। سره لیک مسعد خان دی سنم دی جی تاسو سعادت خان ثابت خان تاسو چرته تللی وئ مې عمرې عمرې کله راسې راغلی بیا دسمه دسمه ورځ د تکلیف ته شته بس نشته نو معمولي ریسپریشن کې فرق دی ها نو خلاص نشته مری دې خوږیږي نه ټوکې شته خیر نشته دبا ته داسې مخکې مو زما داسې ټایفاید ها ها ما به راوتلو خو څه خاص نه نشته ها وشته که نشته اوشته نه اوس هم نشته څو ورځونه نشته اړوشتنه ته به زما باندې راځي نه ماته بس ریسپریشن تاسو جی عمرې نه کله راغلی تاریخ درته یاد دی 8 باندې 8 باندې د عمرې نه راغلی په کوم ایرپورټ باندې راغلی پېښور پېښور ایرپورټ باندې راغلی تاسو هغه بورډینګ پاس تا ما خو هغه ورکړی وله هغه وخت کې زه ښه نارمل وم نه تاسو هغه په دغه کې اجازه کې او رسید تاسو باندې ډاکې ما ډاکټر په خپل ریپل خپل هم فیل کړو ها بیا ټیکټ هم د کوم ځای نه غشته د کوم ایرلاین نه کوم یو اجازه کې راغلی پی آی کې راغلی کوم ایرپورټ باندې کوشش وکړ پېښور او څه ټایم راغلی 4 بجے سحر 4 بجے فکس 4 بجے را خوشو اجازه فکس ها پای کې نور د کوم ځای خلک ټول دغه والو عمرې والو عمرې والو نو اکیدی چې عمرې والو پته نه لګی نو دا تا فلایټ کوم ځای نه چینج کړو په یو سیده ډایرکټ فلایټ کې راغلی کنه په ابوظبي کې بدل